महकमा जेल ने कैदियों के खाने के लिए 3.5 अरब के फंड्स मांग लिए हैं। कैदियों के खाने के बकाया जात जून तक के अखराजात के लिए ग्रांट मांगी गई है। महकमा जेल की समरी वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट को मौसूल हो गई है। महकमा जेल ने कैदियों के खाने के लिए 3.5 अरब के फंड्स तलब कर लिए हैं। कैदियों के खाने के बकाया जात जून तक के अखराजात के लिए ग्रांट मांगी गई है। इस हवाले से मज़ीद क्या अपडेट्स हैं जानते हैं कैसर खोकर से। जी कैसर खोकर। जी बिल्कुल, महकमा जेल ने वज़ीर आला पंजाब को समरी साल किया है जिसके तहत जेल के कैदियों का आउटस्टैंडिंग बिल और जो जून तक के जो खाने के अखराजात है उसकी मद में 3.5 अरब रुपए मांगा गया है। ये समरी जो है वाने वज़ीर आला सीएम सेक्रेटरीट पहुंच चुकी है और इस पर होम सेक्रेटरी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं और इस पर ये समरी जो है इस वक्त तो वाने वज़ीर आला में अंडर प्रोसेस है। और महकमा जेल का कहना है कि जो कैदी हैं उनके खाने के जो अखराजात है वो आउटस्टैंडिंग बिल जो है बकाया जात वो अदा करने हैं और जून तक के मजीद जो खाना है उसके अखराजात के बिल देने हैं, जिसके लिए 3.5 अरब रुपया जो है महकमा जेल ने वज़ीर आला पंजाब से मांगा है। जी कैसर खोकर, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अब यहाँ पर आपको बताएं, सेशन कोर्ट में FIR सेक्शन को मजीद फ़आल बनाने का फैसला किया गया है। 30 दिसंबर 2024 तक 8 लाख अफराद FIR की नकूल हासिल कर चुके हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे शाहीन अतीक से। जी शाहीन अतीक। सेशन कोर्ट में कायम FIR सेक्शन से ज़्यादा साइलिन और वकला के मुस्तफ़ीद होने पर इस सेक्शन को जो है वो मज़ीद फ़ाल बनाने का जो है वो फ़ैसला किया गया है। FIR सेक्शन कायम होने से पहले साहिलीन को थानों के जो है वो चक्कर लगाने पड़ते थे और वहाँ से FIR किसी को मिलती थी किसी को नहीं मिलती थी। इस चीज़ को देखते हुए सेशन कोर्ट में FIR सेक्शन जो है वो बनाया गया। अब एक बटन दबाने पर FIR यहाँ से 84 थानों में कोई भी मुकदमा दर्ज हो वहाँ उसकी कापी जो है वो यहाँ से हासिल जो है वो की जा सकती है। 2020 से लेकर 2024 तक 8 लाख के करीब जो साहिलीन हैं वकला हैं वो इससे मुस्तफ़ीद हो चुके हैं और अब मज़ीद इसको जो है वो फ़ाल बनाने के हवाले से जो है वो कार्रवाई की जा रही है। अब जो मौसम सरमा की तातीलात हैं उस तातीलात के बाद जो है इसको मज़ीद फ़ाल जो है वो बना दिया जाएगा। 2024 में सबसे ज़्यादा जो FIR साहिलीन ने। जी ठीक है शाहीन अतीक, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर आला पंजाब से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम अल-ज़ाबी की मुलाकात हुई है। दो तरफ़ा ताउन को बेहतर बनाने के लिए पंजाब और UAE का वर्किंग ग्रुप कायम करने का फैसला। मुलाकात के अहवाल जानेंगे राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद। बिल्कुल जी, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम अल-ज़ाबी ने मुलाकात की है। मुआशी ताउन और पंजाब में तरक्याती मनसूबों और सियाहत के फ़रोग़ के हवाले से तबादला ख्याल किया गया है। वज़ीर आला पंजाब की UAE के सरमायाकारों को पंजाब में सरमायाकारी की दावत भी दी गई है, जबकि वज़ीर आला पंजाब की जानिब से UAE के सरमायाकारों के लिए ख़ुसूसी बरात और साजगार माहौल की यकीनदहानी भी कराई गई है। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब ने मुत्तहिदा अरब अमारात की पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में ताउन को सराहा है। UAE के सफ़ीर की वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को कामयाब दौरा चीन पर मुबारकबाद भी दी गई। सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम की जारी तरक्याती मनसूबों मौसमियाती तब्दीलियों से मुतल्लिक इक़दाम पर वज़ीर आला पंजाब के इक़दाम की तारीफ सामने आई है, जबकि वज़ीर आला पंजाब ने इस मौका पर कहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर, सेहत, तालीम और तवानाई के शोबों में UAE की मुआवनत को कदर की निगाह से देखते हैं। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात बामी एतमाद। जी राव दिलशाद हुसैन हमें तफसीली आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। फिरोजपुर रोड ढोलनवाल के इलाके में नस्ब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल हो गया। मकीनों ने बताया कि प्लांट 3 साल से बंद है। इलाका मकीनों की जानिब से क्या बताया जा रहा है जानते हैं अबू बकर शेख से। जी अबू बकर। यतीम खाने के इलाके ढोलनवाल के इलाके में ये नस्ब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गुज़श्ता 3 साल से बंद है। इलाका मकीनों का ये कहना है कि पानी के हसूल के लिए उन्हें मुख्तलिफ और दूर दराज इलाकों का रुख करना पड़ता है। मजीद इनको किन मुश्किलात का सामना है इनसे बात करेंगे। कब से जी फिल्टर प्लांट बंद है और पानी कहाँ से भरने जाते हैं जी? पानी कभी शाफरी जाते हैं, कभी शजान पे जाते हैं। यहाँ के सारे मुकामी लोग हैं परेशान हैं। ठीक है, 3 साल हो गए। पहले दरख्वास्त भी दी थी, एक बंदे ने और दी थी। तो इस तरह ना सारे लोग पानी भरने जाते हैं। कोई बच्चे आते हैं बोतलें लेने, वो वापस जाते हैं।
اس علاقے کو اس وجہ سے بہت پریشانی ہے. علاقہ مکینوں کی جی آپ نے بات سنی. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں کی جو منتخب سیاسی قیادت ہے ان کو متعدد بار تحریری طور پہ بھی شکایات درج کروائی گئی ہیں لیکن کوئی اس پہ سنوائی نہیں ہوتی. ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جلد از جلد ان کے اس علاقے کا فلٹریشن پلانٹ بحال کیا جائے تاکہ وہ اپنے ہی علاقے سے پانی حاصل کر سکیں. جی ٹھیک ہے ابو بکر، بہت شکریہ آپ کا. ٹاؤن ہال کیری الیکشن کا معاملہ 2 جنوری کو الیکشن منعقد کیا جائے گا. 2 گروپ مد مقابل ہوں گے. الخدمت محمود بھٹی اور ٹکا خان گروپ کے درمیان سخت مقابلہ متوقع ہے. اس حوالے سے مزید جانیں گے بسام سلطان سے. جی بسام. میں ٹاؤن ہال میں موجود ہوں. 2 تاریخ کو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ یہاں پر الیکشن کا ماحول جو ہے وہ سجنے جا رہا ہے. اسی حوالے سے آج یہاں پر ایک جامع کنونشن کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا. جو محبوب بھٹی گروپ ہے الخدمت کا، اس کی جانب سے ایک کنونشن کا انعقاد کیا گیا. سابق ڈپٹی میئر سمیت جو صوبائی وزیر صحت ہیں خواجہ سلمان رفیق، وہ بھی اس میں جو ہے وہ شریک ہوئے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کریں گے. سر، آج آپ نے کنونشن سے خطاب بھی کیا، مسائل کے حوالے سے گفتگو کی. کیا ان کے مسائل ہیں؟ کس طرح اگر یہ آپ لوگوں کی جو سپورٹ والی پارٹی ہے جیت جاتی ہے تو کس طرح اس کو آگے لے کے چلیں؟ گزارش ہے کہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اور چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ دن رات محنت کر رہی ہیں. پنجاب کے ہر جہد پہ کام کیا جا رہا ہے، چاہے صفائی ستھرائی ہو، ہیلتھ ہو، ایجوکیشن ہو، ایگریکلچر ہو، CNW ہو. آج اس کنونشن میں شرکت کا مقصد 2 جنوری کا الیکشن ہے اور الیکشن چونکہ پہلے ہو چکا ہے اور جو پہلے 3 گروپس آئے تھے ان میں سے نمبر 1 اور نمبر 3 جو ہے وہ اکٹھا ہوا ہے. تو یہ اوورال جب یونین انشاءاللہ جیت جاتی ہے تو پھر کام سب کا ہوگا انشاءاللہ. اور جہاں جو ان کے ایشوز ہیں گورنمنٹ لیول پہ اس کو بیٹھ کے جس حد ہوگا ان کی پوری انشاءاللہ ہم امداد کریں گے. جی بالکل، آپ نے خواجہ سلمان رفیق کی جو ہے وہ گفتگو سنی. ان کی جانب سے یہی بتایا جا رہا تھا کہ جو بھی جی بسام، بہت شکریہ آپ کا. صبح وزیر تعمیرات و مواصلات پنجاب ملک صہیب احمد بھٹ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا. اجلاس میں نسباق نے سیال کوٹنگ روڈ کے مختلف آپریشنز اور اپنی سروے رپورٹس پیش کی. موجود ٹریفک فلو کے بارے میں بریفنگ دی گئی. اجلاس کا احوال جانیں گے راؤ دلشاد حسین سے. جی راؤ دلشاد. بالکل جی، صوبائی وزیر تعمیرات و مواصلات پنجاب ملک صہیب احمد بھٹ کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں MPA فیصل اکرم، چیئرمین رنگ روڈ اتھارٹی نیسپاک کے عہدیداران، کمشنر گجرانوالہ اور DC سیالکوٹ نے شرکت کی ہے. اجلاس میں نیسپاک نے سیالکوٹ رنگ روڈ کے مختلف جو آپشنز ہیں ان پر اور اپنی سروے رپورٹس بھی پیش کی گئی ہیں، جبکہ موجودہ ٹریفک فلو کے بارے میں بریفنگ بھی دی گئی ہے. اجلاس میں رنگ روڈ سے مستفید ہونے والے اسپتالوں، فیکٹریوں، سکولز، ایئرپورٹ، ڈرائی پورٹ اور دیگر زونز کے بارے میں بریفنگ دی گئی ہے. صوبائی وزیر تعمیرات نے کہا ہے کہ رنگ روڈ کے پلان سے قبل متعلقہ سٹیک ہولڈر سے بات چیت کی جائے گی. کنٹونمنٹ بورڈ، ریلوے حکام کو آن بورڈ لیا جائے گا. پروجیکٹ کی فریش سٹڈی، ٹیکنیکل چیلنجز، پبلک پرائیویٹ موڈ پر مفصل رپورٹ بھی بنائیں. جبکہ رنگ روڈ سیالکوٹ سے جو ہے وہ سیالکوٹ کی عوام کو فائدہ ہوگا. شہر میں ٹریفک کا بہاؤ، ماحول میں بہتری آئے گی. جبکہ اجلاس جو ہے وہ آپ کو بتائیں کہ آپ اس حوالے سے خصوصی دلشاد حسین، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ. MD سیٹ کارپوریشن اور چیئرمین علی گروپ سعد اکبر کی ملاقات. سیٹ کارپوریشن کی ترقی کے لیے اہم موضوعات پر گفتگو کی گئی. اس ملاقات میں MD کی جانب سے مزید کیا کہا گیا ہے جانتے ہیں اسوا فاطمہ سے. جی اسوا. بالکل، اس وقت میں پنجاب سیٹ کارپوریشن میں موجود ہوں جہاں پر آج MD سیٹ کارپوریشن اور چیئرمین علی اکبر گروپ سعد اکبر کی جو ہے وہ میٹنگ ہوئی. مزید ہم ان سے جان لیتے ہیں. سر مجھے بتائیے گا کہ آج کی میٹنگ میں کیا موضوعات بیسیکلی ڈسکس کیے گئے ہیں اور کیا اس طرح کے ترقیاتی کام کیے جا سکتے ہیں مل کر جو سیٹ کارپوریشن کے لیے بہتر ثابت ہوں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے ایک جو مشاورتی سلسلہ ہے نا وہ شروع کیا ہے اور ہم چاہ رہے ہیں کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کی جو ایکسپرٹیز ہیں، اس کے تجربات ہیں، اس سے بینیفٹ کریں. تو اس سلسلے کی پہلی کڑی میں آج ہم نے علی اکبر گروپ کے چیئرمین جناب سعد علی اکبر صاحب کو دعوت دی تھی کہ یہ ہمارے ساتھ مل بیٹھیں اور ہمارے ساتھ جو اپنے تجربات ہیں وہ شیئر کریں. پھر ہم نے جو نئی ویرائٹیز آج کل انٹروڈیوس ہو رہی ہیں، جو ٹرپل جین اور CS کے جو نئی چیزیں آ رہی ہیں اس پہ بہت ساری ہم نے گفتگو کی ہے اور انشاءاللہ ہم مستقبل میں اس پہ بہت سارا کام کریں گے. بالکل، آپ نے جانا بہت ساری جو ہے وہ ڈسکشن ہوئی ہے. سر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ ریونیو جنریشن کے حوالے سے آج ڈسکشن ہوئی، اس کے جو کیا حل نکالا جا رہا ہے، مل کے کس طرح سے ریونیو کو بڑھایا جا سکتا ہے؟
देखिए आज की मेन डिस्कशन जो है वो तो कोलैबोरेशन और इनोवेशन के ऊपर हो रही है कि सीड कॉरपोरेशन जो कि एक बहुत बड़ी एंटिटी है, बड़ी सपोर्ट है फार्मर्स की, उसको हम कैसे मज़ीद फ़ाल कर सकते हैं। और उसमें डेफिनेटली रेवेन्यू के बगैर तो कोई चीज़ बिज़नेस चल ही नहीं सकता, और रेवेन्यू जनरेशन के लिए ज़ाहिर बात है डाइवर्सिफिकेशन की ज़रूरत है। और ये बड़ा अच्छा मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट की तरफ से, पंजाब सीड कॉरपोरेशन की तरफ से MD साहब का बड़ा अच्छा रोल है इसमें कि उन्होंने आते साथ ही जैसे ज्वाइन किया उसके फ़ौरन बाद उन्होंने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ऊपर और कोलैबोरेशन की तरफ तवज्जो दी है। जी, उसवा फातिमा, बहुत शुक्रिया आपका।